वो बेसिकली प्रायोरिटी होती है कि आप किस चीज़ को प्रायोरिटी देते हो। ये सारी चीज़ें ना प्रायोरिटी पे है कि अगर फ़र्ज़ करें कि आप नमाज आपने अदा करनी है, प्रायोरिटी आपकी, तो फिर आंधी आएगी, तूफान आएगा, बारिश आएगी, बीमारी आएगी, आप पढ़ेंगे। ऐसे ही ना, अगर आपने स्टडी कर रहे हैं और स्टडी को आप प्रायोरिटी देते हैं तो कुछ भी हो जाएगा, आप उसको करते रहेंगे। मैं एक इंटरव्यू देख रहा था, इंडिया के अंदर एक वो था, फूड डिलीवर नहीं होते जो फूड पांडा वगैरह करने वाले होते हैं, तो उसमें वो कोई उनका कोई लोकल एक इम्तिहान है, बड़ा इम्तिहान है, तो वो उसने क्लियर कर लिया। तो उसमें बड़े हैरान हो गए कि ये तो बड़ी स्टडी है, तो ये किया कैसे इसने। तो वो बेसिकली तो फूड पांडा पे काम करता था, तो तकरीबन सुबह वो 7 बजे निकलता था घर से, और उसके बाद वो सारा दिन वहाँ पे रहता था, फिर 9 बजे वहाँ से रात को फारिग होता था, फिर उसके बाद वो घंटा लगा के तो वापस अपने घर पहुँचता था, खाना वगैरह खुद बनाता था अपना, और वहाँ से उसको फूड पांडा से खाना भी नहीं मिलता था। फिर वो खाना बना के खा के उसके बाद उसको मिलता था तकरीबन 35 मिनट पढ़ने के लिए, तो वो 35 मिनट पढ़ता था। फिर सुबह जब वो तैयार होता था तो फिर उसको आधा घंटा मिल जाता था। तो बस 1 घंटा 24 घंटे के अंदर वो पढ़ता था और तकरीबन 3-4 घंटे सोता था। तो वो 1 घंटे के अंदर ही उसकी इतनी ज़बरदस्त तैयारी कर गया कि वो एग्ज़ाम पास कर गया। तो अब सवाल उस पे ये था कि 1 घंटा, जबकि दूसरी तरफ लोग 24-24 घंटे पढ़ते हैं, 12-12 घंटे पढ़ते हैं, साल पूरा पढ़ते रहते हैं, तो ये उनसे आगे कैसे निकल गया। तो उसकी वजह ये थी कि फोकस उसका क्लियर था कि मेरे पास टाइम कम है, इस टाइम में मैंने हर चीज़ कवर करनी है, और दूसरा प्रायोरिटी उसकी ये थी। बाकी सारी चीज़ें जो थी ना वो सेकंड नंबर पे थी। अब जो सेकंड नंबर पे चीज़ें होती हैं ना वो इतनी इंपॉर्टेंट नहीं होती, हमारा ब्रेन उसको ग्रैब नहीं करता। जो फर्स्ट प्रायोरिटी होती है ना, हमारा ब्रेन हमेशा उसको ग्रैब करता है। एक बड़ा पुराना सा फार्मूला है, वो कहते हैं कि अगर आपको रोज़ाना की एक लिस्ट दी जाए और उस लिस्ट में कोई 14 काम हो, 14 कामों के अंदर से एक काम ये हो कि आपने इस दिन एक फ्रॉग खाना है, फ्रॉग, मेंढक, आपने वो भी खाना है। तो अब एक सवाल ये है कि आप वो फ्रॉग खाएंगे कब? क्या आप सुबह सुबह उठ के खा लेंगे या पहले छोटे छोटे काम करेंगे? तो मैक्सिमम 99% लोग जो होते हैं छोटे छोटे काम करते हैं पहले, और जो बड़ा काम होता है, जो मुश्किल काम होता है, जिस पे दिल नहीं कर रहा होता, उसको पेंडिंग रखते हैं कि शाम तक करें। लेकिन वो छोटे छोटे कामों के अंदर आपकी इतनी एनर्जी ज़ाया हो जाती है कि जो बड़ा काम आपने करना है उसको खाए बगैर आपने कहीं जाना नहीं है, तो उसके लिए फिर आपको एनर्जी नहीं बचती और अल्टीमेटली वो रह जाता है जो मेन है। तो वो लिखने वाले ने, बताने वाले ने ये किया कि अगर मेरे पास लिस्ट आएगी तो सबसे पहले मैं फ्रॉग खाऊंगा उठ के, तो जो सबसे मुश्किल काम है और जिसका मेरा दिल नहीं कर रहा, तो मैं सबसे पहले वहां से स्टार्ट करूंगा, और जब मैं वो ले लूंगा तो हर चीज मेरे लिए आसान हो जाएगी। तो एक तो प्रायोरिटी, जो मुश्किल काम होता है हम उसको साइड पे करते हैं, हमारा दिल नहीं करता, और बाकी जो चीजें होती हैं उनको हम प्रायोरिटी देते हैं। जब बाकी चीजों को प्रायोरिटी देते हैं तो मैंने पहले बताया था, हमारा माइंड जो है इसके अंदर कोई रियलिटी नहीं, इसको हम फीड करते हैं। हम इसको बताते हैं कि हम मुसलमान हैं, हम इसको बताते हैं कि हम सिख हैं, हम इसको बताते हैं कि हिंदू हैं, हम बताते हैं क्रिश्चियन हैं, हम बताते हैं ज्यूश, ठीक है। इसको नहीं पता होता जी, बस जो इसके अंदर फीड कर लेते हैं ना, ये उसके मुताबिक चलना शुरू कर देता है। अब अगर हमने मजहब को टॉप प्रायोरिटी दी है यहाँ पे, तो ये पूरी जिंदगी फिर मजहब के पॉइंट ऑफ व्यू से हमें गाइड करता रहेगा। अब अगर हमने काम को प्रायोरिटी दे दी है तो ये काम के पॉइंट ऑफ व्यू से करता रहेगा, तो यहाँ पे कोई रियलिटी नहीं होती, हम इसको फीड करते हैं। तो जब हम किसी चीज को प्रायोरिटी नहीं देते ना, तो फिर माइंड उसको पीछे खिसकाता जाता है, वो कहता है ठीक है यार कोई मसला नहीं। जो प्रायोरिटी है ना, वो प्रायोरिटी हमारी अब आराम करना है, तो वो हर तरफ से मौका प्रोवाइड करेगा आपको कि आराम कर सके। या फिर एक बीमार आदमी है ना, अब उसकी प्रायोरिटी इलाज है, तो ये ब्रेन सिर्फ और सिर्फ उसको इलाज दिखाएगा कि कहाँ कहाँ इलाज हो सकते हैं। तो ऐसा लगेगा कि हर तरफ जो ना डॉक्टर ही डॉक्टर है, हकीम ही हकीम है, और नुस्खे ही नुस्खे हैं, क्योंकि उसकी वजह वो दिखाई आपको सिर्फ बोल रहा है। इसका बड़ा एक पुराना सा तरीका है, वो ये कहते हैं कि आपको कहा जाना है कि यहाँ रेड कलर कौन कौन सा है, तो आप सारे एनवायरनमेंट में से फौरी तौर पर रेड कलर निकाल लेंगे सारे। अब सवाल ये है कि जब आप रेड तलाश कर रहे थे तो उसके साथ ग्रीन भी था, उसके साथ येलो भी था, उसके पास ऑरेंज भी था, लेकिन आपने वो क्यों नहीं देखा? वो इसलिए नहीं देखा कि आप देख ही रेड रहे थे। तो जब आप तलाशी रेड कर रहे हैं तो बाकी कलर तो आपको नजर नहीं आएंगे। तो काम के अंदर ना ये जरूरी है कि आप उसको टॉप प्रायोरिटी दें। जब आप उसे टॉप प्रायोरिटी देंगे ना, तो ऑटोमेटिक आपका ब्रेन काम करना शुरू कर देगा। जब आप उसको प्रायोरिटी नहीं देंगे ना, फिर बाकी चीजें उसकी जगह ले लेंगी। वो जब बाकी चीजें ले लेंगी तो लाइफ पीछे रह जाएगी, फिर वो सारा सक्सेस का जो मैटर है ना, वो सारा निकल जाएगा आपके हाथ से। ये तो एक वैसे फिलॉसफी थी, मैंने कहा आपको बताता।
جو آج کا موضوع ہے چھوٹا سا ہے ویسے، وہ یہ ہے کہ فرض کر لیں کہ آپ نے 50 لاکھ روپے جمع کیے، اور 50 لاکھ روپے جمع کرنے کے بعد آپ نے ایک پلاٹ خرید لیا، ٹھیک؟ اب آپ کی کل کمائی جو ہے نا وہ ہے 50 لاکھ روپے، اور اس 50 لاکھ روپے کا آپ نے خرید لیا ایک پلاٹ۔ اب 2-4 مہینے بعد یہ پتہ چلتا ہے کہ گورنمنٹ نے اس پلاٹ کے ساتھ ایک قبرستان بنا دیا، یا اس نے اناؤنسمنٹ کر دیا کہ یہاں پہ قبرستان بنے۔ اب سوال یہ ہے کہ وہ جو پلاٹ ہے اب وہ 50 لاکھ روپے کا، تو کیا اس کی ویلیو میں اضافہ ہوگا یا اس کی ویلیو کم ہو جائے گی؟ ڈکریز ہو جائے گی۔ کتنی ایک ڈکریز ہو جائے گی ویسے؟ سرکاری ریٹ جو بھی ہوگا وہ بہت کم ہو جائے گا، 5-10 لاکھ روپے کا رہ جائے گا سر، ایسا ہوگا ویسے؟ کیا خیال ہے؟ 30 میں؟ اور بکے گا پھر آسانی سے یا نہیں بکے گا؟ مشکل ہو، نہیں لوگ خریدیں گے نا۔ آپ پراپرٹی میں کام کرتے رہے دونوں، آپ ہی کرتے رہے۔ اب ساتھ قبرستان ہوگا تو وہ بندہ جو ہوگا کیسے اس کو خریدے گا؟ وہ کہے گا یار مجھے کیا ضرورت ہے، تو وہ ڈکریز ہو جائے گا اور وہ بکے گا بھی نہیں۔ یہ دونوں چیزیں ذہن میں رکھیں کہ ڈکریز ہوگی ویلیو اس کی اور وہ بکے گا بھی نہیں، ٹھیک ہو گئے؟ یہ ہوگی ساری۔ اچھا، اب اگر آپ نے ایک پلاٹ خریدا 50 لاکھ روپے کا، اور آپ کو یہ پتہ چلتا ہے کہ کچھ 1 مہینے کے بعد کے ساتھ شیل کمپنی جو ہے نا اس نے پلاٹ خرید لیا، اب اس کا ہیڈ کوارٹر بن رہا ہے، تو پھر ہاں کتنی ایک انکریز ہو جائے گی ویسے؟ ڈبل بھی چلا جائے گا، ٹھیک۔ اچھا، یہاں پہ جو ایک چیز میٹر کرتی ہے وہ یہ کرتی ہے کہ ہم میٹر نہیں کرتے، جو ہمارے ساتھ ہوتے ہیں نا وہ زیادہ میٹر کرتے ہیں، جن لوگوں کو ہم کیری کر رہے ہوتے ہیں وہ میٹر کرتے ہیں۔ تو ہم اکثر اس طرح کرتے ہیں کہ اپنے سے لو آئی کیو لیول کے اور جو زندگی میں پیچھے رہ گئے ہوتے ہیں ان لوگوں کو کیری کر رہے ہوتے ہیں۔ اچھا، ان کی وجہ سے ہماری ویلیو ڈکریز ہو جاتی ہے۔ تو جو کہتے ہیں جو انسان اپنی کمپنی سے دیکھا جاتا ہے کہ اس کی کمپنی کون سی ہے، کس کمپنی کو کیپ کرنا ہے، ٹھیک ہے نا؟ تو جن لوگوں کے ساتھ آپ رہ رہے ہوتے ہیں نا وہ بڑا امپورٹنٹ ہوتا ہے، یہ یاد رکھیں۔ یہ کیونکہ اگر پلاٹ کے ساتھ قبرستان بن جائے تو اس کی کوئی ویلیو نہیں رہتی، اور پلاٹ کے ساتھ اگر شیل کمپنی کا ہیڈ کوارٹر بن جائے تو اس کی ویلیو کہیں سے کہیں چلی جاتی ہے۔ تو بالکل اسی طرح زندگی کے اندر یہ چیز بڑی امپورٹنٹ ہے کہ آپ کن لوگوں کے ساتھ کر رہے ہیں، کن لوگوں کے ساتھ بیٹھ رہے ہیں۔ وہ یہ کہتے ہیں کہ ہم ان 6 لوگوں کی، ان 5 لوگوں کی ایوریج ہوتے ہیں جن کے ساتھ ہمارا میکسیمم ٹائم گزر رہا ہوتا ہے۔ مثلا اگر 5 لوگ فرض کر لیں کہ بیوقوف ہیں تو چھٹے بیوقوف ہم ہوں گے۔ اگر وہ 5 لوگ پڑھے لکھے ہیں تو چھٹا پڑھا لکھا میں ہوں گا، اور اگر وہ 5 لوگ نالائق ہیں تو چھٹا نالائق میں ہوں گا، اور اگر وہ 5 لوگ کنجوس ہیں تو چھٹا کنجوس میں ہوں گا، اور اگر وہ 5 لوگ بہادر ہوں گے تو چھٹا بہادر میں ہوں گا۔ تو اپنا جن لوگوں کو کیری کرنا ہے نا آپ نے، یہ جن کے ساتھ میکسیمم ٹائم گزارنا ہے وہ آپ سے بہتر ہونا چاہیے، ہر لحاظ سے اچھے ہونے چاہیے، تو پھر آپ کامیاب ہو جائیں گے۔ میں جم جاتا ہوں نا، یہاں پہ ایک بندہ روز آتا ہے، ایکسرسائز نہیں کرتا لیکن جم میں پھرتا رہتا ہوں، تو میں اس کو پوچھتا ہوں کہ آپ کیوں نہیں کرتے؟ اس نے کہا یار میں فزیکلی نا فٹ نہیں ہوں، میں ایکسرسائز کر نہیں سکتا۔ لیکن جب میں اس انوائرمنٹ میں آتا ہوں نا، لوگوں کو فٹ دیکھتا ہوں اور لوگوں کو ایکسرسائز کرتے ہوئے دیکھتا ہوں تو مجھے انرجی بڑی ملتی ہے۔ تو بجائے اس کے کہ میں یہ ٹائم بیماروں میں گزاروں، جب میں بیماروں میں گزاروں گا تو ایسی بیماریاں لگ جائیں گی جن سے میں بچنے کی کوشش کر رہا ہوں یا جو میری لسٹ میں شامل ہی نہیں ہے، تو اس کے بجائے میں صحت مند لوگوں میں کیوں نہ رہوں؟ تو میں دیکھ رہا ہوں اس کے اندر اب چینجز آ رہی ہیں، تھوڑی تھوڑی ایکسرسائز شروع کر دی اس نے، کیونکہ وہ دیکھ رہا ہے سب کو ایکسرسائز کرتے، تو یہ چیز بڑی امپورٹنٹ ہوتی ہے۔ تو اپنے فرینڈس اور جو سرکل ہے نا اس کو بڑا اسمارٹلی چوز کیا کریں، وہ بہتر ہونا چاہیے۔ وہ بہتر ہوگا تو آپ کی زندگی میں بڑی تبدیلی آئے گی۔ جیسے کہ آپ سیلز کا کام کرتے ہیں نا، تو اچھے سیلز مین جو ان کے ساتھ رابطہ رکھیں، آپ جو کسی بھی فیلڈ کے سیلز مین، تو ان سے یہ پوچھنے کے بجائے کہ یار یہاں پہ جاب اپارچونٹی ہے، اس کے بجائے آپ اس سے یہ سیکھیں کہ وہ کر کیسے رہا۔ ٹھیک، اگر آپ وہ سیکھ جائیں گے تو کسی پلیٹ فارم پہ بھی ہوں گے تو کامیاب ہوں گے آپ، ٹھیک ہے۔ اور اگر آپ نہیں سیکھیں گے تو پھر کوئی فائدہ نہیں ہوگا، پھر بڑے سے بڑا پلیٹ فارم اس سے بھی آپ نکل جائیں، ٹھیک ہے۔ تو آپ میکسیمم اگر سیلز کا کام کر رہے ہیں تو میکسیمم ایسے لوگ چوز کریں جو سیل میں بہت کامیاب ہیں، ان کے ساتھ رہیں گے نا تو آپ کو بڑا فائدہ ہوگا، ان کے ساتھ رابطے میں رہیں گے تو آپ کو بہت فائدہ ہوگا، ان سے لرن کریں گے تو آپ کو بہت فائدہ ہوگا۔ میری مہربانی، السلام علیکم۔